अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बच्चों को इस्लाम के बारे में कैसे बताएं या फिर इस्लाम के बारे में कैसे सिखाएं, उनको इस्लाम क्या है। सबसे पहली चीज़ ये है कि जब आप बच्चे को इस्लाम सिखाने जाएं या इस्लाम बताने जाएं तो आपके घर का माहौल बहुत अच्छा होना चाहिए। मतलब घर में लड़ाई झगड़े नहीं होने चाहिए, घर में गाली गलौज नहीं होना चाहिए, घर का जो आपका ज़ाती माहौल है वो बहुत अच्छा पीसफुल होना चाहिए, है ना। दूसरी चीज़ क्या है जो करनी है आपको, आपको अपने घर के बड़े और बच्चों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करनी, बहुत रिस्पेक्ट करनी है। उससे क्या होगा, बच्चा आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को सीखना शुरू कर देगा। ये 2-3 स्टेप हैं जो आपको करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, इज़्ज़त बहुत ज़रूरी होती है, इज़्ज़त से ही सब कुछ है। अगर इज़्ज़त नहीं है तो कुछ नहीं है। आजकल के दौर में इज़्ज़त की बहुत ज़्यादा कमी है। हर दूसरा इंसान एक दूसरे को बेइज़्ज़त करता है और सोचता है मैंने बहुत अच्छा काम किया, जबकि बहुत गलत काम किया और इस्लाम के ख़िलाफ़ है। अगर आपके घर में बड़े बूढ़े हैं तो बच्चे को सिखाएं कि वो बड़े बूढ़ों की भी इज़्ज़त करें, और जो छोटे हैं उनसे उनको भी सिखाएं कि अपने से छोटे की इज़्ज़त करें। उसके लिए सबसे पहले आपको इज़्ज़त करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी की बड़े की इज़्ज़त नहीं करते तो आपके बच्चे भी बड़ों की इज़्ज़त नहीं करेंगे, है ना। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। तीसरी चीज़ क्या है, तीसरी चीज़ ये है पाकीज़गी, तहारत, है ना। अपने घर में जो भी चीज़ें हैं आपकी वो पाक साफ़ रखें, है ना। घर को साफ़ सुथरा रखें। ये सब चीज़ें आप करेंगे तो आपका बच्चा धीरे धीरे दीन के बारे में सीख जाएगा या दीन के बारे में उसको पता चलेगा। देखिए, कुछ लोग या कुछ बच्चे इसलिए घबराते हैं कि अरे बहुत सख्ती है, मार पड़ेगी, बहुत सख्ती है, बहुत चीज़ें ऐसी होंगी हमारे समझ में नहीं आएंगी, बहुत डिफ़िकल्ट है। डिफ़िकल्ट नहीं, इस्लाम तो बहुत आसान चीज़ है, इस्लाम तो बहुत नर्म चीज़ है, इस्लाम बहुत अच्छी चीज़ है। कोई बुरी चीज़ नहीं सिखाता, दीन जो है वो कुछ भी गलत नहीं सिखाता। आपको उठने बैठने की तमीज़ सिखाता है, आपको ज़िंदगी जीने की तमीज़ सिखाता है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाता है। अगर आप सीखना चाहें तो, अगर आप करना चाहें तो, है ना। तो साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है ना। दीन का एक हिस्सा है सफाई, पाकीज़गी। जब भी हम नमाज़ पढ़ने जाते हैं, आपने देखा होगा, तो हमारे कपड़े पाक होने चाहिए, हम ये चेक करते हैं, या हमारा गुस्ल हुआ है या नहीं हुआ है, या हमने वज़ू किया है या नहीं किया है। तो हम ये 2-3 चीज़ें चेक करते नहीं करते। उसी तरह से बहुत बड़ा हिस्सा है इस्लाम का पाकीज़गी, है ना। पाकीज़गी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आपको एक काम और करना है। अगर आपके घर में जो बच्चे हैं या फिर जो बड़े हैं वो देर देर तक सोते हैं, मतलब सुबह जो उठने का टाइम होता है, जिस वक्त रोज़ी रिस्क बढ़ता है, उस वक्त लोग सोएंगे, तो ना घर में रिस्क बरकत आएगी, ना बच्चा दीन के बारे में सीख पाएगा। तो सबसे पहली चीज़ ये करनी है, आपको सोने की टाइमिंग अच्छी करनी है, खुद की भी और बच्चे की भी, है ना। और तीसरी चीज़ करनी है कि आपके घर में जब भी कोई बड़ा बुजुर्ग या कोई मेहमान आता है तो उसके सामने बच्चा किस तरह से पेश आ रहा है, किस तरह से सलाम कर रहा है, किस तरह से वो बात कर रहा है, वो बदतमीज़ी तो नहीं कर रहा है ना, वो डिसरिस्पेक्ट तो नहीं कर रहा है। ये सब चीज़ें देखने वाली। उस बच्चे को सिखाएं कि जब घर में कोई मेहमान आए उनको सलाम करें, है ना, सर झुका के सलाम करें उनको। और उनके आगे जो भी कुछ है, बच्चे जो घर के सबसे छोटे बच्चे, उनको सिखाएं जब भी घर में कोई मेहमान आए तो एक पानी का गिलास ज़रूर लेके आए। कोई भी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, है ना। बच्चे हैं, बड़े हैं, मेहमान तो मेहमान ही है। किसी भी तरह का मेहमान अगर घर पर आता है तो उनके लिए पानी का गिलास लेके जाएं, उनको सलाम करें अच्छे से। ये भी इस्लाम का बहुत बड़ा हिस्सा है ना। ये छोटी छोटी चीज़ें सीखेगा बच्चा, उसके बाद वो दीन के बारे में, इस्लाम के बारे में सीखना शुरू कर जाएगा, अगर ये सब चीज़ें वो करता है तो, है ना। तो इस तरह से करना है। उसके बाद उसको सिखाना है कि घर की औरत की इज़्ज़त किस तरह से करनी है, घर की औरत की हिफाजत किस तरह से करनी है ना। और घर में जिस तरह से मैंने बताया, अगर आपके घर का माहौल अच्छा नहीं होगा तो बच्चा कुछ भी कर लें आप, वो दीन को नहीं समझ पाएगा, दीन को नहीं सीख पाएगा। और क्या चीज़ें करनी है, सबसे अच्छी चीज़ ये करनी है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा दीन के बारे में सीखे, दीन के बारे में समझे, तो उसके लिए आपको करना ये है कि सबसे पहली चीज़ ये है, पाकीज़गी आपको रखनी है। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, आपको खुद नमाज़ पढ़नी है। अगर आप चाहते हैं आपका बच्चा नमाज़ पढ़ना शुरू करे, या आपके घर का बड़ा, या जो भी जितने भी जवान बच्चे हैं या बच्चे बहुत बड़े हैं, अगर आप चाहते हैं कि वो नमाज़ पढ़ना शुरू करे, पहले आप नमाज़ पढ़ें, ठीक है। जैसा भी टाइम है, नहीं वक्त निकालें, रात में पढ़ लें, मगरिब की पढ़ लें, ज़ोहर, असर, इशा, तहज्जुद, कोई सी भी नमाज़ पढ़ें। आप खुद नमाज़ पढ़ना शुरू कर दें, है ना। बच्चे पे ज़ोर ज़बरदस्ती ना करें, बच्चे को मारे ना, बच्चे को मार मार के ना सिखाएं। आप जब चीज़ें खुद करने लगते हैं ना तो बच्चा अपने आप करता है। तो सबसे पहली चीज़ क्या करनी है, आपको खुद नमाज़ पढ़नी है। अगर आपको नमाज़ पढ़ता हुआ देखेगा बच्चा, एक दिन वो नहीं पढ़ेगा, 2 दिन नहीं, 3 दिन नहीं, फिर आप उसको प्यार से बोलें,
بیٹے نماز پڑھنے کے فائدے بتائیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو اس سے کتنا ہماری زندگی میں فرق آتا ہے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو اللہ ہم سے راضی ہوتا ہے, ہم گناہوں سے بچتے ہیں, گناہوں سے دور رہتے ہیں, ہم شیطان ہم پر حاوی نہیں ہوتا ہے, ہم بڑی سے بڑی بیماریوں سے بچتے ہیں. کیونکہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز میں اتنی ساری دعائیں ہیں جو ہمیں بڑی سے بڑی بیماریوں ہم سے دور رکھتی ہے, بیماریوں سے ہمیں روکا جاتا ہے. مطلب جو بیماری ہمارے اندر آنے والی ہوتی ہے وہ نہیں آتی, کیونکہ نماز میں اتنی شفا ہے, اتنی دعا ہے. وہ کچھ کام کرتا ہے, وہ پڑھائی کرتا ہے یا کوئی جاب کرتا ہے, کچھ بزنس کرتا ہے, اس کو بتائیں کہ جب تم نماز پڑھو گے بیٹا تو ان کاموں میں برکت ہوگی, تمہاری پڑھائی اچھی ہوگی, تم اور مستقبل تمہارا اچھا ہوگا جب ہم نماز پڑھتے ہیں. اس کو بتائیں کہ جب ہم نماز پڑھیں گے تو ہم جادو ٹونوں سے دور رہیں گے, ہم پہ کوئی برے اثر نہیں کریں گے. تو اس طرح سے آپ اس کو سمجھائیں گے, اس کو بتائیں گے دین کے بارے میں, تو بچہ ضرور سمجھے گا. ایک دن نہیں کرے گا, پر آپ کو کرنا ضروری ہے نا. آپ کا کرنا بہت زیادہ ضروری, جو گھر کی عورت ہے خاص کر اس کا کرنا بہت زیادہ ضروری. اگر آپ چاہتے ہیں بچے کو دین کے بارے میں بتائیں, دین اس کو سکھائیں, تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ کو خود نماز پڑھنی ہے, آپ کو نماز کے بارے میں اچھائیاں بتانی ہیں, آپ کو وضو کی اچھائیاں بتانی ہیں, آپ کو غسل کی اچھائیاں بتانی ہیں, آپ کو پاکیزگی کی اچھائیاں بتانی ہیں, صفائی کی اچھائیاں بتانی. اس طرح سے اگر آپ دھیرے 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 اس کو بتائیں گے تو وہ سیکھے گا. پر جس دن آپ نے مارنا شروع کرا, گھر کا ماحول خراب ہے, گھر میں بدتمیزی ہو رہی ہے, لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں, کوئی کسی کی بات نہیں سنتا ہے, کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا, تو بچے کو آپ مت بولو کہ آپ دین کے قریب جاؤ یا آپ دین سیکھو. دیکھیے گھر کا ماحول ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے. اگر جس گھر میں ہسبینڈ وائف کی لڑائی ہو رہی ہوگی, جھگڑے, بدتمیزی, گالی گلوچ ہو رہی ہوگی, ہے نا, تو بچہ نہیں سیکھ پائے گا. آپ چاہیں کچھ بھی کر لیں, آپ کو خود کو ٹھیک کرنا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں بچہ دین اسلام کی طرف آگے جائے, دین اسلام کی طرف پڑھے, تو آپ کو گھر کا ماحول خود اچھا کرنا پڑے گا, چیزیں ٹھیک کرنی پڑیں گی. بچے سے چھوٹا موٹا گھر کا کام کروائیں, اس کو پتہ چلے محنت کس طرح سے ہوتی ہے, کس طرح سے کرنا ہوتا ہے گھر کے کام. چاہے لڑکا ہے یا لڑکی, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے نا. اور جب لڑکی ہے آپ کے گھر میں خاص کر, تو اس کو حجاب کے بارے میں بتائیں, اس کو جو ہے پردے کے بارے میں بتائیں, اس کو یہ بتائیں کہ اس کو جب مردوں سے بات کرنی ہے, باہر کسی سے بات کرتی ہے اور بچی ہے, ٹیچر سے کس طرح سے بات کرنی ہے, کسی دکان والے سے کس طرح سے بات کرنی ہے, کیسے اٹھنا ہے, اس کو سکھائیں سب چیزیں, تو وہ دھیرے دھیرے سب چیزیں سیکھ جائے گا بچہ, ہے نا. کوئی مشکل نہیں ہے, دین اور اسلام کو سیکھنا بہت آسان ہے, اور اس میں کسی کا فائدہ نہیں, انسان کا خود کا فائدہ. اگر وہ دین اسلام کی طرف جاتا ہے, دین اسلام والی زندگی جیتا ہے, تو اس کا خود کا فائدہ ہے, کسی اور کا فائدہ نہیں ہے. باقی آپ کچھ بھی کر لیں اپنی زندگی میں, اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو سکون ملے, آپ کو آرام ملے, تو آپ قرآن کی تلاوت کریں, آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں, صدقہ دیں آپ, ہے نا. کسی کے لیے دل میں برائی نہ رکھیں, کوئی بھی بوجھ نہ رکھیں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے اچھا, ان کا مستقبل ہو, اچھا دین کے بارے میں وہ سیکھ پائے, سب سے پہلے آپ خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں, دھیرے دھیرے کریں, آرام آرام سے کریں. بھلے آپ کے گھر والوں نے آپ کو نہیں سکھایا, پر آپ اپنے بچوں کو تو سکھا سکتے ہیں نا. تو سب سے پہلے ماں, یا گھر میں بہن ہے, یا گھر میں نانی دادی ہیں, یا پھر گھر کی جو بھی عورتیں ہیں, ان کو ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے نا. جب وہ ٹھیک ہوں گی, بچے اپنے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اٹھنے بیٹھنے کی تمیز سکھائیں, کھانے پینے کی تمیز سکھائیں, اور بہت ساری سنت ہے. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا ہے, بسم اللہ کر کے نوالا کھانا ہے. یہ ساری چیزیں سکھائیں گے تو بچہ ضرور دین کے بارے میں سیکھے گا. اس کو خود پاکیزگی کے بارے میں بتائیں تو اس کو خود آرام ملے گا اور اچھا لگے گا. اس کو بتائیں کہ جب ہم پاکیزگی میں رہتے ہیں تو شیطان ہم سے دور رہتا ہے, ہمارے دماغ میں کوئی برے خیال نہیں آتے ہیں, ہمیں نیند اچھی آتی ہے, کوئی برا خواب نہیں آتا ہے. تو دیکھیے دین بہت اچھی چیز ہے, جس طرح سے میں نے بتایا آپ کو, اور دین کے بارے میں سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے. دھیرے دھیرے جو نارمل لائف جیتا ہے انسان, جو انسان کو جینا چاہیے, اس طرح سے آپ جئیں گے تو سمجھ لیا آپ نے دین سیکھ لیا. دین کو سیکھنا کوئی مشکل کام نہیں. کچھ ایسی آپ پہ پابندی نہیں ہے, کچھ ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ نہیں یہ بھی حرام وہ بھی حرام ہو, نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. کچھ چیزیں حرام ہیں جو کہ انسان کے لیے خود نقصان دہ ہوتی ہیں. جیسے شراب ہے, شراب پیے گا تو انسان اپنے ہوش حواس میں رہے گا, خود کو بھی مارے گا, دوسرے کو بھی مارے گا, تو اس وجہ سے شراب حرام ہے. اللہ نے یوں تھوڑی حرام دی. یا میوزک سنتا, گانا سنے گا, اس کے دماغ میں کچھ غلط خیال آئیں گے, کچھ غلط کسی لڑکی کو لے کے یا کسی لڑکے کو لے کے غلط فیلنگز آئے گی, اس لیے میوزک حرام ہے نا. شراب اس لیے حرام ہے کہ انسان کی صحت خراب ہوگی, یا کوئی اور چیزیں ہیں, کوئی اور غذا ہے, کوئی اور کام ہے, وہ اس لیے حرام ہے کہ بھئی اس کو خود کو نقصان ہوگا, اس کی خود کے لیے پریشانی کا سبب بنے گی. اس لیے اسلام میں کچھ چیزیں حرام ہیں اور کچھ چیزیں حلال ہیں.